अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं डॉक्टर नाइला, कंसल्टेंट गायनेकोलॉजिस्ट और इनफर्टिलिटी स्पेशलिस्ट। आज हमने जिस टॉपिक के ऊपर बात करनी थी वो थी कि वक़्त से पहले दर्द लगने की क्या वजूहात हैं, और अगर खुदा न खास्ता किसी के साथ पहले एक दफ़ा ऐसे हो चुका हो तो अगली दफ़ा किस तरह से उसको रोका जा सकता है। तो नॉर्मल जो टर्म कंसिडर करते हैं प्रेगनेंसी के अंदर वो है 38 वीक्स, लेकिन 36 वीक्स तक भी अगर आपको पेन्स लग जाती हैं तो उसको हम प्री टर्म डिलीवरी में नहीं करते। लेकिन अगर आपको 36 वीक्स से पहले यानी 8वें महीने, 7वें महीने या 6ठे महीने में दर्दें लग जाती हैं और आपका बेबी डिलीवर हो जाता है तो इसको कहते हैं प्री टर्म डिलीवरी, यानी वक़्त से पहले बच्चे की पैदाइश। तो इसकी क्या क्या वजूहात हो सकती हैं और क्या क्या ऐसी चीज़ें हैं कि जिसको आपने मद्देनज़र रखना है, और अगर आपका पहले से बच्चे प्री टर्म पैदा हो रहे हैं तो आपने इसको फर्दर ऑनवर्ड किस तरह से लेके चलना है। वीडियो को आपने एंड तक सुनना है, इसको लाइक करना है और चैनल को आपने सब्सक्राइब करना है और इसको मैक्सिमम प्लेटफॉर्म तक शेयर करना है ताकि हमारा इन्फॉर्मेशन, एजुकेशन और अवेयरनेस का जो पर्पज़ है वो पूरा हो सके। और इसके अलावा मैंने फेसबुक पे एक ग्रुप बनाया है गायनी सोल्यूशन के नाम से। मैक्सिमम लोगों से रिक्वेस्ट है कि उसको ज्वाइन करें ताकि जब हमारा ग्रुप वो ग्रो कर जाए तो उसके अंदर फिर हम उसमें एक दूसरे की भी हेल्प करें। दो कि आई एम नॉट एबल टू, क्योंकि उसके अंदर अभी पब्लिक बहुत थोड़ी है, तो जैसे ही वो पब्लिक ज़्यादा हो जाएगी तो हम वहाँ पे लाइव सेशंस अपने फेसबुक के ऊपर किया करेंगे। तो अब बात कर लेते हैं प्री टर्म डिलीवरी की वजूहात। सबसे बड़ी वजह जो प्री टर्म डिलीवरी की है वो है इन्फेक्शन। इन्फेक्शन के अंदर चाहे वो मसाने का इन्फेक्शन हो, चाहे वो मसाने की नाली का इन्फेक्शन हो, चाहे वो विजाइना का इन्फेक्शन हो, वो सारा जो इन्फेक्शन है वो अल्टीमेटली क्या करता है, वक़्त से पहले दर्दें लगवाने का सबब बन सकता है। अब उस इन्फेक्शन में क्या होता है कि जिस पेशेंट को इन्फेक्शन हो रहा हो, एक तो आम रूटीन में भी अक्सर अच्छी जो गायनेकोलॉजिस्ट हैं वो प्रेगनेंसी के 9 माह के अंदर कम से कम 3 या 4 दफ़ा आपके यूरिन का टेस्ट करवा के कंफर्म करती हैं कि आपके यूरिन के अंदर कोई इन्फेक्शन नहीं है, क्योंकि पेशाब का इन्फेक्शन जो है वो आहिस्ता आहिस्ता बच्चे तक पहुंच के दर्द लगवाने का सबब बन सकता है। और इसके अलावा आपको डिस्चार्ज जिसको हम कहते हैं, या जो पानी पड़ता है अगर और उसके अंदर से स्मेल आती है, तो वो भी एक वजह हो सकता है आपके बच्चे को वक़्त से पहले दर्दें लगने का। तो इन्फेक्शन को आपने ज़हन में रखना है, चाहे वो विजाइनल इन्फेक्शन हो, चाहे वो मसाने का इन्फेक्शन हो। ये एक बहुत बड़ी वजह है, क्योंकि जब मसाने के अंदर इन्फेक्शन होता है तो यूट्रस और जो है मसाना है वो पेल्विस के अंदर पड़े हुए हैं, तो वो इन्फ्लेमेटरी मार्कर्स जो होते हैं, सी रिएक्टिव प्रोटीन्स और इस तरह की, वो यूट्रस के ऊपर भी इफ़ेक्ट करते हैं और वक़्त से पहले पेन्स लगवा सकते हैं। नंबर दूसरी वजह जो कि बहुत कॉमन होती जा रही है वो है सर्वाइकल इनकम्पिटेंसी, यानी बच्चेदानी का मुंह कमज़ोर है और वो बढ़ते हुए वज़न के साथ, बच्चे का वज़न के साथ खुलना शुरू कर देता है। अगर तो आपको सर्वाइकल इनकम्पिटेंसी बहुत ज़्यादा सीवियर लेवल की है तो वो तकरीबन 5वें 6ठे महीने के अंदर ही आपको दर्दों का, बहुत हल्की फुल्की दर्दों के साथ बच्चा पैदा हो जाता है। लेकिन कुछ जगहों पे क्या होता है कि जहाँ पे ये जो इनसफिशेंसी है वो माइल्ड होती है, तो क्या होता है 7वें महीने के बाद वो उसका असर ज़ाहिर होने लगता है। जब बच्चा एकदम से 2 kg को क्रॉस करता है तो उसके बाद 32 वीक्स के बाद जो है वो टाइम से पहले आपका बच्चा डिलीवर हो सकता है। इसी तरह से अगर आपकी ट्विन प्रेगनेंसी हो तो उसमें क्या होता है कि मोस्टली दर्दें लगने का खदशा ज़्यादा होता है, क्योंकि यूट्रस के अंदर स्पेस कम होती है, जगह कम होती है, जिसकी वजह से आपका वक़्त से पहले अक्सर ट्विन प्रेगनेंसीज़ में देखा गया है कि दर्दें लग जाती हैं। तो लिहाजा हम जब भी कोई प्रेगनेंसी ट्विन होती है तो उसको हम हाई रिस्क कंसिडर करते हैं और उसको कुछ ऐसी मेडिसिन्स देते हैं कि उसको वक़्त से पहले पेन्स ना लगें।
اسی طرح سے اگر آپ کی یوٹرس کے اندر فائبرائڈ ہے اور اس کا سائز پریگنینسی کے ساتھ ساتھ بڑھ رہا ہے تو ان مریضوں کے اندر بھی وقت سے پہلے پینز لگنے کا خدشہ ہوتا ہے اور آپ کی ڈاکٹر آپ کو دردیں روکنے یا اس کی میڈیسنز آپ کو ریکمینڈ کر سکتی ہیں۔ وہ مریض جس کے اندر بچے کا پانی بہت زیادہ ہو، ان میں بھی بعض اوقات کیا ہوتا ہے کہ پانی کی تھیلی لیک کر جاتی ہے اور جو ہے وہ دردیں قدرتی طور پہ سٹارٹ ہو جاتی ہیں اور اس کے بعد جو ہے وہ ڈلیوری ہو جاتی ہے۔ تو یہ کچھ موٹی موٹی وجوہات تھیں جو کہ پری ٹرم ڈلیوری کا باعث بن سکتی ہیں۔ اب جو بچہ 32 ویکس کے بعد ہوتا ہے اس کے اندر سروائیول کے چانسز اچھی نرسری میں بہتر ہوتے ہیں، لیکن جو 32 ویکس سے پہلے ہو جاتا ہے اس کے اندر ایک تو کمپلیکیشن کا رسک بہت زیادہ ہوتا ہے۔ تو سب سے پہلی بات تو یہ کہ اگر آپ کی پری ٹرم کی ہسٹری ہے تو آپ ڈاکٹر کو اپنی ہسٹری پراپر بتائیں، اور اس میں پچھلی ڈاکٹر کو بھی یہ چاہیے کہ پوری ہسٹری دے تاکہ اسے پتہ چلے کہ پچھلی دفعہ جو وقت سے پہلے ڈلیوری ہوئی اس کی وجہ انفیکشن تھی یا سروکس کی کمزوری تھی یا کوئی فائبرائڈ ہے اس کے اندر۔ جیسے کہ میں آپ کو ایک مثال دوں کہ اگر ایک گھر میں چوری ہوئی ہے اور اب دوبارہ چوری ہوئی ہے تو ہم نے اگر اس چور کو پکڑنا ہے تو ہم پہلے والی چوری کا دیکھیں گے کہ پہلے وہ کہاں سے آیا، کدھر سے آیا، کیونکہ موسٹ لائکلی چانسز یہ ہیں کہ دوبارہ بھی اس نے وہی روٹ یوز کیا ہوگا۔ تو لہٰذا یہاں پہ ہم نے دیکھنا ہے کہ مریض کی پچھلی ہسٹری بہت امپورٹنٹ ہے۔ اگر اس کو پچھلی ہسٹری کے اندر انفیکشن رہا ہے تو اس دفعہ آپ نے انفیکشن پہ نظر رکھنی ہے، اور وہ مریض جس کی پچھلی ہسٹری ہو یا ان کی یوٹرس کے اندر فائبرائڈز ہوں یا ان کی جو یوٹرس کا منہ ہے وہ آپ کو سروکس کا منہ چھوٹا لگے یا ان کے اندر کوئی بھی جو میں نے پچھلے رسک فیکٹر بتائے ہیں ان میں سے کوئی بھی رسک فیکٹر ہو، تو ایسے پیشنٹس کو آپ نے سٹارٹ میں ہی اپنے ڈاکٹر سے کہنا ہے کہ ہمیں کچھ ایسی میڈیسن دے دیں۔ پروجسٹیرون ہارمون ہوتا ہے جو کہ پینس کو روک کے رکھتا ہے تاکہ ان پیشنٹس کی جو ہے وہ ڈلیوری ٹائم سے پہلے نہ ہو۔ اگر ان کو جو ہے وہ یوٹرس کا منہ کم ہو شارٹ ہوتا جا رہا ہے، سروائیکل لینتھ کم ہوتی جا رہی ہے، تو ٹائملی ان کو میکڈونلڈ اسٹچ لگا دینے سے ان کے اندر پری ٹرم ڈلیوری کا رسک بہت حد تک کم ہو جاتا ہے۔ کچھ ایسی میڈیسنز بھی موجود ہیں جو کہ اگر ہم اپنے پیشنٹ کو شروع دیتے ہیں تو وقتی طور پہ دردیں سٹاپ ہو جاتی ہیں، اور پھر ہم ان کو بہت زیادہ بیڈ ریسٹ کا کہتے ہیں تاکہ کم از کم جو ہے وہ 8 منتھ سے 9 منتھس تک جو ہے وہ پیشنٹ چلا جائے اور اس کے بعد جو ہے وہ اس کی جو ڈلیوری ہے وہ پاسبل ہو جائے۔ وہ کون سی میڈیسنز ہیں؟ وہ پروجسٹیرون ہارمون ہے، اس کے علاوہ کیلشیم چینل بلاکرز ہوتے ہیں جو کہ دیے جا سکتے ہیں پریگنینسی کے دوران، وہ آپ کو وقتی طور پہ اسٹاپ پریگنینسی کو اسٹیبل کر دیتے ہیں۔ ایسے مریضوں کو آپ نے ہر صورت 28 ویکس کے اوپر لنگ میچورٹی کا جو شاٹ ہیں اسٹیرائڈ کے وہ آپ نے دے دینے ہیں، کیونکہ اگر ایک دفعہ پری ٹرم ڈلیوری ہوئی ہے تو دوبارہ ہونے کا خدشہ تو بہرحال ہے، تو لہٰذا آپ نے 28 ویک پہ ان کو ڈیکسا شاٹس دے دینے ہیں تاکہ اگر بچہ ٹائم سے پہلے پیدا ہوتا ہے تو اس کے لنگز میچور ہو جائیں یا کم از کم میچورٹی کی طرف چل پڑیں اور اس کے اندر کمپلیکیشن کا جو رسک ہے وہ کم سے کم ہو۔ اور اگر کسی پیشنٹ کو پچھلی دفعہ میں انفیکشن تھا تو اس دفعہ آپ نے اپنا اس کا بار بار پیشاب کا چیک اپ کروائیں، اس کو بار بار ہسٹری لیں کہ اس کو کوئی گندا پانی تو نہیں پڑ رہا، ڈسچارج تو نہیں آ رہا، اور اگر پیشنٹ کہتا ہے کہ مجھے ڈسچارج کی ہسٹری ہے تو آپ اس کے ڈسچارج کے سویبس لے کے کلچر کروائیں، اور اس کے اندر اگر کوئی جراثیم پایا جاتا ہے تو آپ نے اس کی دوائی اس کو دینی ہے، کیونکہ دوبارہ سے اس کے اندر پری ٹرم یا وقت سے پہلے دردوں کا اندیشہ ہو سکتا ہے۔ تو آپ نے اپنے پیشنٹ کے اندر رسک فیکٹرز کو دیکھنا ہے اور اس کے مطابق اس کو آپ نے ٹریٹ کرنا ہے۔ امید ہے کہ آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اس کے بارے میں کوئی کویشچن، کوئی کوئریز ہوں تو آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں، اور فردر جو ہے وہ اس کے بارے میں مزید کچھ جاننا چاہتے ہیں تو آپ کمنٹ سیکشن میں جائیں، کامنٹس کریں، میری ٹیم آپ کو اور میں بھی وقتاً فوقتاً آپ کو جواب دیتی رہوں گی۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔